बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इनसाइड स्टोरी के साथ मैं मोहसिन बिलाल। आज के व्लॉग का मौजू है लब्बैक। लब्बैक की पॉपुलैरिटी में रोज़ बरोज़ होता हुआ इजाफ़ा और उसके बाद हमारे सहाफ़ी और कुछ व्लॉगर्स का लब्बैक के हवाले से बुग़्ज़ और हसद, ये वीडियो में डिस्कस करेंगे। एक मखसूस जमात तो लब्बैक के हवाले से प्रोपेगेंडा कर ही रही है, सोशल मीडिया पर उनकी जानिब से ट्रोलिंग भी हो रही है और कोई मौका हाथ से जाने नहीं दे रही। मखसूस सियासी जमात और उनके ट्रोलर्स ये चाहते हैं कि किसी तरह वो ये साबित कर दें कि लब्बैक पहले इस्टेब्लिशमेंट की भी टीम थी और अब ये PDM की भी टीम है। तो मुद्दा यहाँ से उठा कि जब सैलाब ज़दगान के लिए फ़्रांस का ख़ुसूसी त्यारा इमदादी सामान के साथ इस्लामाबाद पहुँचा और फिर सैलाब ज़दगान के लिए इमदादी सामान वहाँ से रवाना हुआ, तो मखसूस जमात ने प्रोपेगेंडा शुरू कर दिया लब्बैक के ख़िलाफ़ और कुछ इस तरह के सवाल उठाए कि अब हाफिज़ साद हुसैन रिजवी ये बताएं कि क्या फ़्रांस से इमदादी सामान लेना हलाल है या हराम। हाफिज़ साद रिजवी अब मौजूदा हुकूमत और फ़्रांस के ख़िलाफ़ मुजाहरा क्यों नहीं कर रहे। लब्बैक के कारकुन कहाँ सोए हुए हैं। मुसलसल इस तरह की ट्रोलिंग हो रही है और मज़े की बात यह है कि फवाद चौधरी जो बड़े सरकर्दा रहनुमा हैं तहरीक इंसाफ के, जियो के हवाले से ट्विटर पर एक जाली अकाउंट जो है वो बनाया गया और वहाँ पर हाफिज़ साद हुसैन रिजवी के हवाले से एक ट्वीट किया गया जिसको फवाद चौधरी ने भी लाइक किया। उसके बाद कुछ और तजियाकार सहाफ़ी और व्लॉगर्स हैं, उन्होंने भी तंज़ करना शुरू कर दिया लब्बैक पर। तो ये चीज़ें भी आपके सामने रखना चाहता हूँ। कुछ मैंने सोशल मीडिया से स्क्रीनशॉट्स भी लिए हैं ताकि आपके बता सकूं कि लब्बैक के हवाले से जो प्रोपेगेंडा हो रहा है उसके पीछे कौन से अनासर कार फरमा हैं। तो ये जो जियो के अकाउंट के हवाले से मैंने बात की कि जियो का ट्विटर अकाउंट एक जाली बनाया गया। अब अगर आप इस ट्विटर अकाउंट पर जाएं तो ऊपर लिखा हुआ है जियो न्यूज़, लेकिन इसकी अगर फॉलोइंग देखी जाए तो सिर्फ 8,000 है। तो आप ये अंदाज़ा कर लें कि एक इतना पॉपुलर चैनल और उसकी जो फॉलोइंग है सिर्फ 8,000 हो। और इसके ऊपर अगर मैं क्लोज करके दिखाऊं, जो ट्वीट है वो बाद में पढ़ता हूं, लेकिन उसको जो लाइक किया हुआ है, जब मैंने इसे खोला देखा तो फवाद चौधरी साहब ने इसे लाइक किया हुआ था। इसका जो ट्वीट है वो लिखा हुआ था कि फ़्रांस की इमदाद मुंह फेर कर लें, गुनाह कम मिलेंगे, जिसने सीधे मुंह से ली वो पक्का जहन्नमी है, अल्लामा साद हुसैन रिजवी। यानी जियो का जाली ट्विटर अकाउंट बनाकर ये जो ट्वीट किया गया कि फ़्रांस की जो इमदाद है वो मुंह फेर कर लें तो आपको कम गुनाह मिलेंगे, अगर आप सीधे मुंह इमदाद लेंगे तो आप पक्के जहन्नमी होंगे। हाफिज़ साद हुसैन रिजवी के हवाले से ये ट्वीट जियो का जाली अकाउंट बनाकर किया गया है। और जो इसके नीचे ट्रोलर्स हैं, अगर आप इसको खोलेंगे तो आपको अंदाज़ा हो जाएगा कि उनका ताल्लुक़ एक मखसूस जमात से ही है। एक और हैं जी, बड़े तजियाकार हैं, व्लॉगर हैं, सदीक जान साहब, उन्होंने भी एक ज़ूमानी ट्वीट किया है। वो ट्वीट में मैं पढ़ के सुना देता हूँ कि तहरीक लब्बैक ने बतौर सियासी जमात अपना रवैया तब्दील किया है। इन्होंने शहबाज शरीफ और मौलाना फजल रहमान की हुकूमत की जानिब से फ़्रांस से ताल्लुकात की बहाली और वहाँ सफ़ीर की तैनाती और अब फ़्रांस से इमदाद की वसूली पर एहतजाज तो दरकनार, मज़म्मती बयान तो दूर की बात, कोई रद्द अमल नहीं दिया। इसके नीचे ही है जी नजमुल हसन बाजवा, उन्होंने लिखा है जी कि फ्रांसीसी त्यारा इमदाद लेकर इस्लामाबाद पहुंच गया। मैंने सोचा लब्बैक वालों को इतला दूं, एहतजाज करना है तो कर लें। अब नजमुल हसन बाजवा हों, सदीक जान हों, फवाद चौधरी हों, जियो का जाली ट्विटर अकाउंट हो, तो आप अंदाज़ा लगा लें कि किस तरह की ट्रोलिंग हो रही है लब्बैक के ख़िलाफ़। अब एक और हैं जी आमर गाज़ी, और ये भी ढके छुपे नहीं है कि इनका किस व्लॉगर ग्रुप से और किस मखसूस जमात के ट्रोलर से ताल्लुक़ है। तो वो भी लिखते हैं कि इमरान खान के दौर में लब्बैक वाले फ़्रांस का वो सफ़ीर निकालने के लिए जो था ही नहीं, मुल्क में अनारकी फैला रहे थे। अब फ़्रांस से इमदाद आने पर लुटियाँ क्यों डाल रहे हैं। यानी आमर गाज़ी साहब ने सीधा ही कर दिया है कि लब्बैक जो फ़्रांस से इमदाद आई है उस पर लुटियाँ डाल रही है।
آپ کو بتانا مقصود یہ ہے کہ ہم نے پہلے بھی اپنے 2-3 ویلاگز میں یہ ذکر کیا تھا اور اپنے ٹویٹر پر کچھ سینئر صحافیوں کی رائے بھی لی تھی، اور ان کا یہ کہنا تھا کہ لبیک واحد جماعت ہے جو سوشل میڈیا پر پی ٹی آئی کو ٹف ٹائم دے سکتی ہے۔ تو اب اس بات سے آپ اندازہ لگا لیں جو فرانس کا طیارہ امداد لے کر آیا تو کس طرح لبیک کی جانب اس مخصوص جماعت کے ٹرولرز نے اپنی توپوں کا رخ کیا اور پراپوگنڈا کر رہے ہیں، جس میں بڑے رینوڈ نام بھی ہیں، کچھ ویلاگرز بھی ہیں، جیسا فواد چودھری کا بھی میں نے ذکر کیا ہے۔ اس کے علاوہ سوشل میڈیا بڑا پڑا ہے اور وہ یہ ثابت کرنے کی کوشش کر رہے ہیں کہ لبیک جو ہے وہ پی ڈی ایم کی بی ٹیم ہے اور اب خاموش ہے، فرانس کے خلاف احتجاج کیوں نہیں کر رہی، اور انہیں پکا یہ یقین ہے کہ لبیک نے فرانس کے سفیر کو نکالنے کے لیے عمران خان کی حکومت کے خلاف جو احتجاج کیا وہ بیسیکلی ملک میں انارکی پھیلانا کا ذمہ انہیں سونپا گیا۔ تو ایسی بات بالکل بھی نہیں ہے۔ آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ناموس کی حفاظت، یا اگر فرانس میں جو پراپاگنڈا ہوا تو کیا صرف اکیلی وہ لبیک کی ذمہ داری نہیں تھی، وہ ریاست پاکستان کی ذمہ داری بھی تھی کہ اپنا احتجاج ریکارڈ کرواتی، اور اگر احتجاج کیا ہے تو اس میں کون سی بری بات تھی۔ لیکن اس بات کو فرانس کی امداد کے ساتھ اٹیچ کر کے لبیک کے حوالے سے پراپوگنڈا کرنا اور جو مروڑ اٹھ رہے ہیں اس کا ایک ہی واضح ثبوت جو سامنے آتا ہے وہ ہے روز بروز بڑھتی ہوئی لبیک کی پاپولیرٹی۔ لبیک نے یہ ثابت کیا ہے کہ جس طرح سیلاب زدگان میں وہ پہنچے، علامہ سعد رضوی خود گراؤنڈ پر گئے اور انہوں نے اپنی تمام سیاسی مصروفیات ترک کر دیں، اپنے جلسے تک منسوخ کر دیے کہ یہ وقت مشکل وقت ہے قوم پر، اور اس مشکل وقت میں سیاسی سرگرمی نہیں ہونی چاہیے بلکہ سیلاب زدگان کی زیادہ سے زیادہ امداد ہونی چاہیے، ان کے لیے امدادی سرگرمیاں ہونی چاہیے۔ اور اب ایک توسہ شریف میں باقاعدہ ہیمہ بستی بھی لگائی جا رہی ہے کہ میڈیکل کیمپ بھی لبیک کی جانب سے لگا جا رہے ہیں۔ اس کے علاوہ صاف پانی کا منصوبہ بھی وہاں شروع کیا جا رہا ہے۔ دوسری جانب اگر آپ دیکھیں کہ عمران خان صاحب کی پاپولیرٹی تو بہت زیادہ ہے، لیکن گراؤنڈ پر پی ٹی آئی کے ٹائیگرز اور یہ جو وی لاگرز ہیں کہیں پر دکھائی نہیں دے رہے۔ الخدمت کے حوالے سے ہم نے پہلے عرض کیا تھا کہ الخدمت کی جو کاوشیں ہیں ان کو ہر کوئی سراہ رہا ہے، چاہے جماعت اسلامی کا کوئی مخالف وی لاگر ہے یا صحافی ہے یا تجزیہ کار ہے، وہ الخدمت کی جو کاوشیں ہیں ان کو سراہ رہا ہے، انہیں شاباش دے رہا ہے، ان کی تعریفوں کے پل باندھ رہا ہے۔ لیکن دوسری جانب لبیک سے اتنی نفرت ہے، لبیک سے اتنا بغض ہے، لبیک سے اتنی حسد ہے کہ ان کی تعریف کرتے ہوئے ان لوگوں کی جان جاتی ہے، جس کی بڑی وجہ یہی ہے کہ لبیک نے آن گراؤنڈ ثابت کیا ہے، اور اب جب بھی الیکشن ہوتے ہیں تو لبیک کی یہ جو امدادی سرگرمیاں ہیں وہ ایک سرپرائز دے سکتی ہیں، اور لبیک کے جو کارکن ہیں، جو رضاکار ہیں، وہ دن رات ایک کیے ہوئے ہیں۔ ہم اس چیز کے عینی شاہد ہیں کہ جب بلوچستان سے پہلا سیلابی ریلا آیا تھا اور وہاں پر سیلاب کی صورتحال بنی تھی تو سب سے پہلے جس جماعت نے کیمپ لگائے وہ لبیک تھے، امدادی کیمپ لگائے اور کروڑوں روپے کی امداد جو ہے وہ جمع کی، اور ایک حافظ سعد حسین رضوی کی جو پیسے دینے کی فوٹیج شیئر کی جا رہی ہے سوشل میڈیا پر، اس پر بھی مخصوص جماعت اور ان کے ٹرولرز کافی زیادہ پراپوگنڈا کر رہے ہیں۔ تو بات صرف یہ ہے کہ کسی مجبور کو، لاچار کو، کسی متاثر کو چیک دینے کی بجائے کہ اس کو کیش ہونے میں ہفتہ لگے، اگر آپ پیسے دے دیں تو اس سے بڑی بھی کوئی خدمت خلق نہیں ہو سکتی۔ تاہم میں ان وی لاگرز کو، صحافیوں کو اور سیاستدانوں کو یہ کہوں گا کہ کھلے دل سے اگر کوئی جماعت اچھا کام کر رہی ہے تو اس کی تعریف کریں۔ اگر اللہ نے آپ کو یہ توفیق نہیں دی تو ہم دعا کرتے ہیں کہ اللہ آپ کو سیلاب زدگان کی خدمت کرنے کی توفیق دے، اسی طرح جس طرح خدمت کر رہی ہے اور لبیک کر رہی ہے۔ آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئے تو ہمارا چینل انسائیڈ اسٹوری سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا۔ اللہ